ख़वातीन और हज़रात की खिदमत में स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ किसाना का सलाम पहुँचे। आज 18 मई और इतवार का दिन है और इतवार को आपकी खिदमत में स्वीडन की डायरी पेश की जाती है, जिसमें हफ्ते भर की अहम खबरें, रिपोर्ट्स, यहाँ के हालात हाज़िरा और उन पर तबसरा पेश किया जाता है। और मैं आप सबका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इन व्लॉग्स को बहुत दिलचस्पी से देखते हैं और जब भी मुलाकात होती है ख़वातीन और हज़रात की तरफ से बहुत ज़्यादा जो है वो सताइश की जाती है, जो मेरे लिए बायस खुशी है। और आप इन व्लॉग्स पे तबसरा भी करते हैं, लेकिन यहाँ गुजारिश ये है कि जब आप तबसरा करते हैं तो तबसरा करने से पहले कम से कम व्लॉग देख लिया करें। बाज़ औक़ात सिर्फ थंबनेल को या टाइटल को देख के तबसरा कर दिया जाता है। उसकी मिसाल ये है कि जो कल मैंने व्लॉग अपलोड किया था, यहाँ पे मॉर्गन भट्टी साहब हैं, उनसे इंटरव्यू लिया गया और उसमें कामरान भट्टी जो पाकिस्तान एयरफोर्स के स्क्वाड्रन लीडर हैं, उनके हवाले से बात हुई। इसके बाद बहुत से लोगों ने मैसेजेस भी भेजे और उस व्लॉग पे तबसरा भी किया और उसमें उन्होंने कहा कि जो कामरान भट्टी हैं वो पाकिस्तान एयरफोर्स के फाइटर पायलट नहीं हैं और ना ही उन्होंने उस ऑपरेशन में हिस्सा लिया है जिसमें एयरबेस को तबाह किया गया है, ना उन्होंने किसी जहाज को तबाह किया है। तो आपने उनके हवाले से जो बात की है वो उस तरह से दुरुस्त नहीं है। मैं उन तमाम अहबाब से दोबारा गुजारिश करता हूँ कि उस व्लॉग को ज़रूर देखिएगा। उसमें मैंने कहीं भी इस हवाले से बात नहीं की कि वो पायलट हैं या फाइटर पायलट हैं या उन्होंने किसी जहाज को तबाह किया है या उन्होंने ऑपरेशन जो है वो उसमें वो अहम रोल कर रहे थे। और मैंने अस्करी ज़राए से भी इस बात की तस्दीक की है कि वो पाक फ़ज़ाइया के स्क्वाड्रन लीडर हैं और वो ऑपरेशन और लॉजिस्टिक की जो ज़िम्मेदारियाँ उनमें वो साथ थे। बाकी जो मामलात हैं उनके हवाले से मेरे व्लॉग में कोई ऐसी बात नहीं कही गई। तो लिहाजा जिन लोगों ने बगैर व्लॉग देखे तबसरा किया है या मुझे वैसे भी मैसेजेस भेजे हैं, उनसे गुजारिश है कि उस व्लॉग को देखें और उसमें बताएं कि मैंने कहाँ इस हवाले से बात की। मैंने तो सिर्फ ये कहा है कि वो कौम के एक हीरो हैं और ज़ाहिर है जब इस तरह के मामलात होते हैं तो उसमें कोई शख्स किसी तरह से भी अगर वो उसमें रोल प्ले कर रहा है, खा वो लॉजिस्टिक का है, खा वो प्लानिंग का है, खा वो ग्राउंड पे है किसी जगह पे, तो वो उसका हिस्सा होता है और वो हीरो होता है और वो ज़ाहिर स्क्वाड्रन लीडर है, एक अहम उनके पास ज़िम्मेदारी है। तो इस हवाले से बात हुई थी और चूँकि मॉर्गन भट्टी साहब का ताल्लुक जो है वो स्वीडन की पाकिस्तान क्रिश्चियन कम्युनिटी से है और कामरान भट्टी जो हैं वो भी क्रिश्चियन कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं, तो इस हवाले से बात हुई थी। लेकिन वो इंटरव्यू बाकी बहुत तफसील से है, मेरे ख्याल लोगों ने देखा नहीं है, उसे ज़रूर देखिएगा। उसमें उन्होंने पाकिस्तान में जो क्रिश्चियन कम्युनिटी की जानिब से तालीमी और सेहत की खिदमात हैं और सियालकोट के हवाले से उन्होंने बहुत तफसील से बात की है, बाकी शहरों के हवाले से भी जहाँ-जहाँ वो रहे हैं और फिर लीबिया के हवाले से और फिर वो वाहिद पाकिस्तानी होंगे शायद जिन्होंने अरबी ज़ुबान में यहाँ का ड्राइविंग टेस्ट पास किया। उसमें बड़ी दिलचस्प बातें हैं, लेकिन लोगों ने शायद थंबनेल और व्लॉग का जो टाइटल देख के इस पे तबसरे किए। तो बड़ी मेहरबानी आप तबसरा ज़रूर कीजिए, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन कम से कम देख के, हाँ, उसमें सहव भी हो सकता है, गलती भी हो सकती है, ये ऐन मुमकिन है। अगर हो तो आप ज़रूर बताइएगा, मैं अगले व्लॉग में जो है उस चीज़ की इस्लाह कर दिया करूँगा। लेकिन इस व्लॉग में इस हवाले से कोई बात नहीं हुई। बराए मेहरबानी इसको देख के आप तस्दीक कर सकते हैं। और इस हफ्ते की जो अहम खबरें हैं उनकी तरफ जाने से कबल यहाँ स्वीडन के जो साहिली शहर है माल्मो और यहाँ दारुल हुकूमत स्टॉकहोम, यहाँ पे जो है वो इंडस हॉस्पिटल्स के हवाले से फंड रेजिंग के बहुत कामयाब प्रोग्राम्स हुए। फ्राइडे को माल्मो में हुआ और उसके बाद दूसरा प्रोग्राम हफ्ते के रोज जो है वो यहाँ स्टॉकहोम में हुआ और स्वीडन में रहने वाली कम्युनिटी ने दोनों शहरों में भरपूर जो है वो शिरकत की और इस फंड रेज में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, जो कि इंतहाई जो है वो काबिल सताइश है। खबरों में अहम खबर इस हफ्ते की ये रही कि जो ओरेब्रो में एक वाकया हुआ था, आपको याद होगा फरवरी में, जिसमें 11 लोग एक स्कूल में जो है वो हलाक हुए थे। उस हवाले से पुलिस ने जो पहली उसकी जामिया जो तहकीकात है वो पेश की है और पुलिस के मुताबिक जो कातिल था वो कोई इंतहा पसंद नहीं था, ना वो गैर मुल्कियों के खिलाफ उसके कुछ नजरियात थे। वो जो है वो खुद मायूसी और कुछ तन्हाई और अपनी जो है वो नफसियाती मसाइल का शिकार था, जिसकी वजह से उसने ये किया और वो खुद भी जो है वो इस के बाद उसने खुदकशी कर ली। तो इस हवाले से वो कहे कि हमें किसी किस्म की उसके फ़ोन से या उसके कंप्यूटर से किसी किस्म की इस तरह की जो इंतहा पसंदाना और जो है वो गैर मुल्कियों के खिलाफ नफरत अंगेज किस्म का जो मैसेजेस हैं वो चीज़ नहीं मिली। तो ये वाकया जो है वो ज़हनी सेहत के मसाइल की तरफ हम तवज्जो दिलाता है।
اور اس پہ اب ماہرین مزید سوچیں گے کہ کیا ہونا چاہیے۔ دوسری ایک اہم خبر جو تھی سویڈن کی اس ہفتے کی، کہ سویڈن کے ایک ٹاپ ڈپلومیٹ ہیں جو سویڈش ہیں، ان کو پہلے جاسوسی کے الزام میں گرفتار کیا گیا، اور اس کے بعد ان سے تفتیش ہوئی، اس کے بعد جو ہے وہ ان کو چھوڑ دیا گیا، لیکن کہا گیا کہ اس کی جو ہے وہ تحقیقات جاری رہے گی۔ اس کے بعد وہ ہاسپٹل گئے، اور بعد میں یہ بیان آیا کہ وہ جو ہے وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اس حوالے سے کوئی تفصیلات نہیں بتائی گئی، ان کا نام نہیں بتایا گیا، ان کی ڈیتھ کس طرح سے ہوئی یہ بھی نہیں بتایا گیا، اور یہ نہیں بتایا گیا کہ وہ کس قسم کی اور کن ممالک کے لیے جاسوسی تھی، لیکن یہ سویڈن کے ٹاپ ڈپلومیٹ تھے، اور وزارت خارجہ نے ان کے انتقال پہ جو ہے وہ افسوس کا اظہار کیا کہ ہمارا ایک اہم جو رکن تھا وہ اس دنیا سے چلا گیا ہے۔ اور اگلی خبر جو ہے وہ یہاں سویڈن میں جو امریکہ کا سفارت خانہ ہے، اس کا جو اسٹاک ہوم سٹی کونسل ہے، جس کے اندر وہ اسٹاک ہوم کمیون کے اندر ظاہر وہ سفارت خانہ ہے، اس کے ساتھ ان کا جو ہے وہ پھڈا چل رہا ہے، جس کے حوالے سے آپ نے ولاگ بھی دیکھا ہوگا، کیونکہ جب صدر ٹرمپ آئے ہیں تو انہوں نے ایک ایگزیکٹو آرڈر، ایک حکم جاری کیا ہے، جس کے تحت جو مساوات ہوتی ہے اور برابری ہوتی ہے، وہ چیزیں اس کے منافی انہوں نے قانون کہا تھا کہ یہ نہیں ہونی چاہیے، اور ظاہر سویڈن کا قانون ہے۔ اب یہاں پہ جو امریکی سفارت خانہ ہے، اس نے سٹی کونسل کو جو ڈیڈ لائن دی تھی وہ ختم ہو گئی ہے، اور اس کے بعد یہ معاملہ آپ دیکھیں کس کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن سٹی کونسل نے کہا ہے کہ وہ کسی بھی ایسے آرڈر کو تسلیم نہیں کریں گے، بلکہ سفارت خانے کے لیے مستقبل میں جب انہوں نے کچھ کنسٹرکشن کروانی ہے، یا ان کو جب سٹی کونسل کی طرف سے این او سی وغیرہ چاہیے ہوگا، تو ان کے لیے یہ مسائل پیدا ہوں گے۔ بہرحال اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گے وہ آپ کو اس چینل سے دیکھنے کو مل جائیں گے۔ اور جناب ابھی ہم نے کی تھی چیریٹی کی بات، اور سویڈن میں جو ہے وہ بچے چیریٹی کی مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ ایک مائی بلوما ایک جو ہے وہ پھول ہوتا ہے، وہ یہاں پہ بچے بیچتے ہیں، اور اس کی رقم جو ہے وہ پھر چیریٹی کے لیے جاتی ہے۔ اور اس سال جو کہتے ہیں جی کہ ریکارڈ رقم جو ہے وہ بچوں نے اکٹھی کی ہے، اور اس میں مختلف بچوں نے جو ہے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اس میں بچوں کو بھی جو ہے اس رقم کا 10% جو ہے وہ دیا جاتا ہے۔ اگلی خبر جو ہے وہ یہاں کا جو فارشیکرنگ کاسا ہے، جو نیشنل انشورنس ہے، اس کے حوالے سے کہ جب بچے بیمار ہوتے ہیں تو آپ ان کی چھٹی کرتے ہیں، جس کو وارڈ آف واب کہتے ہیں، اور اس دوران جو ہے فارشیکرنگ کاسا آپ کو جو ہے وہ تنخواہ دیتا ہے۔ اب اس میں کئی لوگ جو ہے وہ دھوکہ دہی کرتے ہیں، اور وہ جو ہے وہ ان چھٹیوں کا ناجائز استعمال کرتے ہیں۔ تو اب اس حوالے سے فارشیکرنگ کاسا جو ہے وہ اس کے قوانین کو مزید سخت کر رہا ہے تاکہ یہ دھوکہ دہی نہ ہو سکے۔ اور سویڈن کے اسکولوں کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ یہاں پہ بہت سے اساتذہ ایسے ہیں جو کہ اہل نہیں ہیں، یا ان کی اتنی تعلیم یا ٹریننگ نہیں ہے، اس کے باوجود وہ غیر معیاری اساتذہ ہیں، اور یہ تقریباً 30,000 کے قریب سویڈش اسکولوں میں وہ پڑھا رہے ہیں، بہت بڑی تعداد ہے۔ اب ان اساتذہ کو ان کی تعلیم و تربیت کے لیے ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی وہ پلان کریں گے۔ اور مہنگائی کی جو صورتحال ہے وہ ایک مرتبہ پھر بڑھ رہی ہے، اور اس میں تقریباً 5.5% جو ہے کھانے پینے کی چیزوں میں اضافہ ہوا ہے۔ زیادہ تر اضافہ جو ہے ایک مرتبہ پھر کافی میں، چاکلیٹ میں، اور دودھ کی جو بنی ہوئی چیزیں ہیں جیسے پنیر وغیرہ، اوست ہے، اور یہ چیزیں جو ہے کافی مہنگی ہوئی ہیں، جبکہ مچھلی جو ہے وہ سستی ہوئی ہے۔ اور اس کے ساتھ اب گرمیوں کا موسم ہے، تو گرمیوں کے موسم میں سویڈن میں پانی کی کمی ہوتی ہے۔ بظاہر لوگوں کے لیے بڑا عجیب لگتا ہے کہ سویڈن میں ہر طرف پانی پانی ہے، اور یہاں پہ جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں جھیلیں ہیں، لیکن زیر زمین پانی جو ہے جب بارشیں نہ ہوں، گرمی ہو، تو وہ کم ہوتا ہے۔ اور ابھی جو ہے وہ سویڈن کا جو جنوبی علاقہ ہے سکونے، اور اس کے علاوہ جو گوتلینڈ کا علاقہ ہے، وہاں پہ جو ہے وہ پانی کی کمی، اور اس دوران وہ کہتے ہیں کہ آپ پانی کم استعمال کریں۔ اور جناب اگلی خبر یہاں کی یہ ہے کہ یہاں پہ جو وائکنگز ہیں، ان کی جو قبریں ہیں وہ پرانے دور کی قبریں ہیں، اور ان میں کچھ ایسی دھاتی چیزیں ہوتی تھی۔ ہزاروں سال پرانی قبروں میں سے جو چور ہیں، انہوں نے میٹل ڈیٹیکٹر لے کے، جس سے اپنا میٹل کی بنی چیزیں جو ہیں ان کو تلاش کیا جاتا ہے، تو ان قبروں سے وہ انہوں نے چوری کی ہیں۔ اور یہ ایک تاریخی نوادرات تھے جو کو حکومت جو ہے وہ جن کو تحفظ دیتی ہے۔ اس حوالے سے جو ثقافتی وزیر ہیں یہاں کے، انہوں نے اس پہ بڑی غصے کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایک تاریخی ورثہ تھا، اور جس کو جو ہے وہ چوروں نے نقصان پہنچایا۔ اب ظاہر ہے پولیس اس چیز کی تحقیقات کرے گی۔ تو جناب یہ آج 18 مئی اتوار کے دن تک کی سویڈن کی اہم خبریں میں نے اس بلیٹن میں آپ کے سامنے پیش کی۔ اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔
آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے کہ اس بلیٹن میں کس قسم کی خبریں جو ہے وہ مزید شامل ہونی چاہیے اور کن خبروں کی جو ہے وہ زیادہ تفصیل آپ چاہتے ہیں. اور ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے کہ اس ولاگ کو دیکھنے کے بعد اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے. اپنا خیال رکھیے گا اور آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ.